अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, और सबसे बढ़कर ये जी कि यहाँ से बात करते हैं आपसे। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हालचाल है आपके? आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, मैं हूँ सिद्रा इकबाल। यकीनन हफ्ते का मिड आते ही हम सब इंतजार कर रहे होते हैं वीकेंड का, लेकिन जो पूरे हफ्ते की थकान होती है वो कभी कभार एंगर और फ्रस्ट्रेशन बनकर हमारे सामने आती है। इस वक्त बहुत सारे वाकयात दुनिया भर में ऐसे हो रहे हैं जिसमें यकीनन कोविड-19 की परेशानियां, उसकी वजह से बढ़ने वाला स्ट्रेस और एंजाइटी तो है ही, लेकिन जब भी कभी आपको कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करने के लिए कहता है तो एक बड़ा ही बेहंगम एंड आउट ऑफ प्रोपोर्शन रिएक्शन लोगों का सामने आ रहा है, खुसूसन यंग लोगों का। वो हाथापाई करने से, जबान दराजी करने से, बुरा भला कहने से बाज नहीं आ रहे। ऐसा लगता है कि वो शख्स जो उनको कानून या कवानीन की पासदारी करने के लिए कह रहा है वही गलती पे आ जाता है। इस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि फॉर्मर हमारे जो फेडरल मिनिस्टर फॉर फाइनेंस इसहाक डार साहब का हाल ही में होने वाला बीबीसी का हार्ड टॉक इंटरव्यू हार्ड से भी ज्यादा हार्ड हो गया। उनके लिए बड़ा मुश्किल हो गया इन सवालात का जवाब देना, और एक दफा फिर हमने देखा कि कल हुकूमती नुमाइंदगान ने इस पे उन पे ताबड़तोड़ हमले किए। फवाद चौधरी साहब का कहना था कि जी ये बरतानिया के लिए एक लम्हा फिक्रिया होना चाहिए कि तमाम दुनिया से जो मुख्तलिफ सियासतदान वहां पे पहुंचते हैं और उन पे जिस किस्म के इल्जामात हैं, जिस किस्म के शवाहिद उनके खिलाफ मौजूद हैं करप्शन के अगेंस्ट, बरतानिया को अपनी पॉलिसी पे नजरसानी करनी पड़ेगी कि पॉलिटिकल अजाइलम वो किस तरह के लोगों को दे रहे हैं। लेकिन सबसे पहले आपको दिखाते हैं ये रिपोर्ट के इसहाक डार साहब से जब हार्ड टॉक में हार्ड क्वेश्चंस हुए तो उनका क्या रिस्पांस था। लेट्स टेक अ लुक। जी जनाब, आपने देखा कि बॉडी लैंग्वेज से काफी घबराए हुए लग रहे थे। आई हैव पर्सनली इंटरव्यूड इसहाक डार साहब सेवरल टाइम्स, और उनको मैंने हमेशा बड़ा मुतमईन और बड़ा कॉन्फिडेंट पाया, लेकिन आज ऐसा लग रहा था कि वो ये जवाबात देते हुए इतने मुतमईन और पुरएतमाद नहीं है। खास तौर पर आपने देखा कि बार बार उनसे सवाल किया गया कि आपकी कितनी जायदादें हैं और आप 3 साल से लंदन में मुकीम हैं, आपको मेडिकल ग्राउंड्स पे आपकी बीमारी के तहत यहाँ आने की इजाजत दी गई थी, लेकिन इसके बावजूद आप वापस जाके कोर्ट्स को फेस नहीं करना चाहते। इस पे इल्जाम तराशी करते हुए उन्होंने कहा कि जी नैब की कस्टडी में दर्जनों लोग जाम बहक हो गए हैं, जिसका बाय द वे कोई प्रूफ नहीं है, लेकिन ये इंटरनेशनली पाकिस्तान को मलाइन करता हुआ एक खास एक्यूजेशन है। इसके अलावा जी जिस तरह आपने देखा कि बार बार एंकर पर्सन ने ये भी उनसे सवाल किया कि नवाज शरीफ साहब साबिक वजीर आजम तो हैं, लेकिन इसके अलावा कन्विक्टेड क्रिमिनल हैं इन पाकिस्तानी कोर्ट्स, और उनकी पहले जो सजा थी वो 10 साल थी, जिसको कम करके 7 साल कर दी गई और दोबारा उनको मेडिकल ग्राउंड्स पे बुलाया गया है। आई थिंक कि सबसे बड़ी जो मेरे ख्याल में सेटबैक PMLN के लिए रही वो ये कि जब उन्होंने इस लास्ट इलेक्शन की शफाफियत पे इल्जाम उठाया या कहा कि जी वो इससे मुतमईन नहीं है, तो कहा गया एंकर पर्सन ने यूरोपियन यूनियन की इलेक्शन मॉनिटरिंग रिपोर्ट का हवाला दिया। उन्होंने कहा हाँ कुछ एरियाज में हमें नजर आया कि गड़बड़ थी, लेकिन जो उनकी फतह थी मौजूदा हुकूमत की PTI की फतह वो काफी क्लियर थी। अब सबसे बड़ा सवाल यहाँ पे पैदा होता है फ्रस्ट्रेशन और एंगर का, जिसका मैंने पहले भी हवाला दिया। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आयशा शाहिद शेख, आप लाहौर से हमें ज्वाइन करें, यूर क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट। थैंक यू डॉक्टर आयशा फॉर ज्वाइनिंग मी दिस मॉर्निंग। आपसे मैं यही सवाल करना चाहूंगी कि इतनी ज्यादा जो एंगर एंड फ्रस्ट्रेशन जिसकी वजह से आप देखते हैं जबान लड़खड़ाती है, इंसान बबलाने लगता है, ये ऐसी सूरत हाल में उसकी क्रेडिबिलिटी रहती है और इंटरनली उसके साथ क्या हो रहा होता है? जैसे कि अभी आप इंटरव्यू का हवाला दे रही थी, पहले आपने मुझे 1-2 केसेस के बारे में बताया जो कि कोविड के दिनों में हो रहे हैं। वहां पर ये होता है कि अगर कोई शख्स जो है बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेशन का, एंगर का शिकार है, तो हम साइंटिफिकली कहते हैं कि अगर हम बहुत ज्यादा इमोशनल हो रहे हैं तब हम सही डिसीजन, लॉजिकल डिसीजंस नहीं ले सकते, हम सही फैसले नहीं कर सकते, और प्रोबेबली जो हम हकीकतें बयान करना चाह रहे हैं वो भी इमोशनल होकर हम वो नहीं कह पाएंगे। तो वहां पर जी बिल्कुल, वहां पर एक बंदे के लिए कंफ्यूज होना, एक बंदे के लिए एक सही रास्ते आंसर से हट जाना बहुत इजी होता है। अगर आप फ्रस्ट्रेट हो जाएं, बहुत इमोशनल हो जाएं, गुस्से का शिकार हो जाएं। तो डॉक्टर आयशा एक चीज पूछना चाहूंगी, साइंटिफिकली कुछ सर्वेज हमारी नजर से गुजरे हैं जिसमें ये कहा जाता है कि जब आप गुस्से में हो, जब आप फ्रस्ट्रेटेड हो, तो आप सही फैसला इसलिए भी नहीं ले पा रहे होते कि आपका IQ लेवल प्रूवन है कि वो ड्रॉप कर जाता है। तो बहुत कामयाब लोग, बड़े समझदार लोग उस वक्त ऐसी बातें या ऐसी हरकत कर बैठते हैं जिसका उनको फिर बाद में पछतावा होता है। क्या ये सही बात है?
اگر ہم آئی کیو کی بات کریں تو آئی کیو ڈراپ نہیں کرے گا، لیکن آپ کی جو لاجیکل پاور ہے وہ ضرور ڈراپ کر جائے گی. لاجیکل پاور سے مراد ہوتی ہے کہ آپ اپنے ارد گرد کے انوائرمنٹ کو پہچان سکیں، پرکھ سکیں اور اس کے مطابق کوئی فیصلہ کر سکیں. جب آپ بہت ایموشنل ہوتے ہیں، کوئی بھی شخص بہت ایموشنل ہوگا، اگر وہ بہت خوشی محسوس کر رہا ہے، بہت محسوس کر رہا ہے، بہت غصہ محسوس کر رہا ہے، تو اس صورتحال میں لاجیکل پاور جو ہوتی ہے کم ہو جاتی ہے. آپ لاجیکل صحیح. ڈاکٹر عائشہ، جو ہم مختلف وائرل ہوتی ہوئی ویڈیوز دیکھ رہے ہیں جس میں ینگسٹرز باقاعدہ جب ان سے کہا جاتا ہے ماسک لگائیے یا ایس او پیز کو فالو کیجیے تو انہوں نے بڑا جارحانہ رویہ رکھا ہوتا ہے، بڑے اگریسولی مار پیٹ بھی ہوئی ہے گارڈز کے ساتھ یا شاپ کیپرز کے ساتھ جو ایس او پیز پہ انسسٹ کر رہے ہیں. اور اکثر ایسی چیزوں کو پھر کیونکہ ہم ایک بڑا آپے سے باہر ریاکشن دیکھتے ہیں تو لوگ یہ کہہ دیتے ہیں یہ تو مینٹلی یا ذہنی طور پہ کوئی مریض ہے، ذہنی بیماری میں مبتلا ہے. کیا یہ کہہ دینا صحیح ہے یا وہ صرف اور صرف ایک وقتی غصہ ہوتا ہے؟ اس میں کسی بندے کو لیبل کر دینا کہ ذہنی مریض ہے درست نہیں ہوگا. مسئلہ یہ ہے کہ کووڈ کے دنوں میں کیونکہ پوری دنیا جو ہے وہ ایک لاک ڈاؤن کا شکار رہی ہے اور ہماری جو اوور آل جو دن کی مصروفیت ہے یا ڈیلی روٹین ہے وہ رک گئی تھی، تو تقریباً پوری دنیا جو ہے بہت زیادہ فرسٹریشن اور سیڈنس کا شکار ہے. صحیح. اب جب کوئی بھی شخص کوئی بھی انسان جو ہے وہ گلوبلی فرض کریں ساری دنیا فرسٹریشن کا شکار ہو رہی ہے، تو فرسٹریشن اگر نکالنی ہمیں صحیح طریقے سے نہیں آتی یا اگر ہمارا ہیلدی لائف اسٹائل نہیں ہے یا ہم دوسروں سے بات نہیں کر پاتے تو وہ اس طریقے سے دوسروں کے اوپر نکلتی ہے. اور موسٹلی دیکھا گیا کہ جہاں پر ہمارے لیے آسانی ہوتی ہے کہ ہم اگلے کو زیادہ کوپ کر سکیں یا ان سے بدتمیزی کر سکیں تو وہاں پر ہم ایزیلی کریں گے. تو اپنے سے جو کمزور شخص ہوتا ہے جس کے اوپر آپ کا بس چلتا ہے، جہاں آپ اتھارٹی یا پاور پوزیشن پہ ہیں، وہاں اس طرح کے واقعات زیادہ ہوتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر عائشہ ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. اسی کے ساتھ جی ناظرین ہم بڑھتے ہیں، ایک واپس آئیں گے تو ہمارے پاس سٹوریز اور بھی ہیں. جس طرح کہ کل آپ سے کہا تھا کہ ملک بھر میں اور خصوصاً کراچی میں ہونے والی گیس پریشر کی شارٹیج کے بارے میں بات کرنی ہے، جس پہ کل ہم نے دیکھا کہ بہت سارے شہریوں نے ہماری آواز کے ساتھ آواز ملائی اور کہا واقعی یہ مسئلہ بہت سنگین ہے. آج اس پہ بات کریں گے، لیکن سب سے پہلے آپ کو دکھاتے ہیں شاہد آفریدی کے اوپر یہ پیکج. جی جناب، آپ دیکھتے ہیں نویل الحق صاحب زیادہ ہی غصے میں آ رہے تھے. اسپورٹسمین سپرٹ تو یہ نہ ہوئی. پھر سب سے بڑی بات ہے کہ روایتی جو حریف ہوتے ہیں، رائیولریز ہوتی ہیں، انڈیا پاکستان کے بارے میں تو ہمیشہ ہی کہا جاتا تھا، لیکن افغانستان جو کہ نیو انٹرنٹ ہے اور ہم اس بات پہ بڑا فخر کرتے ہیں کہ افغان کرکٹرز نے یہ کرکٹ پاکستان کی سرزمین سے ہی سیکھی ہے اور امپورٹ کی ہے، لیکن اس کے باوجود ایسا لگتا ہے کہ اسپورٹسمین سپرٹ میں ابھی تھوڑی کمی نظر آتی ہے. برا جی لیتے ایک چھوٹا سا بریک، واپس آئیں گے، دیکھتے رہیے آج پاکستان. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان. کل کی ہماری کانورزیشن کو کنٹینیو کرتے ہوئے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آج ہم نے بات کرنی ہے ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کے بڑھتے ہوئے گیپ کی when it comes to نیچرل گیس، اور خصوصاً یہ پریشانی کا باعث بن رہا ہے نہ صرف صنعتی اداروں کے لیے بلکہ ہمارے ڈومیسٹک یوزرز کے لیے بھی. کل ہم نے بات کی کہ کس طرح لوگ مجبور ہیں اس وقت گیس کے سلنڈرز لینے کے لیے اور ان کی بھی صحت یا ان کی سیفٹی کا ہمیں کوئی اندازہ نہیں ہے. آج اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں شہباز اسلام صاحب. آپ جنرل مینیجر ہیں ان دا کارپوریٹ کمیونیکیشنز ڈپارٹمنٹ ایٹ دا سویس سدرن گیس. السلام علیکم شہباز صاحب، بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. جی وعلیکم السلام. شہباز صاحب، یہ بڑھتی ہوئی قلت ہر دفعہ ہم کچھ خاص مہینوں میں دیکھتے تھے، اس دفعہ ایسا لگ رہا ہے کہ اٹ ہیز سورٹ آف کنٹینیوڈ فار دا ایئر راؤنڈ. اس کی وجہ کیا ہے اور اس کا کوئی حل ہمیں نظر آ رہا ہے؟ دیکھیے تو سب سے پہلے تو جو قلت ہے، جو شارٹیج ہے، وہ تو نیچرل ڈپلیشن ہے. آپ ایئر ٹو ایئر بیسس پہ جو گیس فیلڈ ہے وہ ڈپلیٹ ہوتی ہے. اور آپ کے تھرو میں یہ بیسکلی لوگوں کو پھر سے بتا دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیے ایز این آرگنائزیشن ہماری ریسپانسبلٹی از ٹرانسمیشن اینڈ ڈسٹریبیوشن. Right. The supply of gas is not our responsibility. It is the responsibility of the gas exploration companies. Right. But anyways, تو جو شارٹیج ہو رہی ہے وہ گیس فیلڈ میں جو نیچرل ڈپلیشن ہے وہ ہو رہی ہے. جسٹ ٹو گیو یو این آئیڈیا کہ ایئر ٹو ایئر بیسس پہ پچھلے سال سے اس سال میں صرف 150 MMCFD کا جو اس وقت ڈپلیٹ ہوا ہے، گیس شارٹیج ہوئی ہے ہمیں. سو دیٹ از نیچرل ڈپلیشن. شہباز صاحب مجھے یہ بتائیے کہ صرف اور صرف جو قلت کی وجہ ہے وہ ڈپلیشن ہے یا ہمارا بے دریغ استعمال؟ وی ہیو بن ریزنگ وائس اباؤٹ دی ارریسپانسبل وے جس طرح ہمارا پورا انرجی مکس کام کرتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ سمرز کے مہینوں میں یہ بات آئی تھی جب بہت زیادہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی تھی کراچی میں، تو پھر اس وقت بھی الزام تراشی کی گئی، کہا گیا کہ جی جو گیس کی سپلائی ہونی تھی بجلی کی جنریشن کے لیے اس میں کمی ہے، اس کی وجہ
से बिजली डिस्ट्रीब्यूट करने वाला इदारा नहीं कर पा रहा, जबकि उस वक्त भी आपकी तरफ से एक कम्युनिकेशन हमारे सामने आई थी, आप लोगों ने प्रेशर निकाला था कि जी जो तारीखी मुआहदा है उससे तो कई गुना ज्यादा हम दे रहे हैं, दिस इज अगेन अ गुडविल जेस्चर। मुझे बताइएगा हमारा जो पूरा एनर्जी मिक्स है वो कितना सस्टेनेबल है? जो एनर्जी मिक्स की बात कर रहे हैं, दिस इज समथिंग लाइक मोर देन 45% ऑफ द टोटल एनर्जी मिक्स इज गैस इन आवर कंट्री। ये तो खैर गवर्नमेंट की पॉलिसी डिसीजंस है, तो दैट इज नॉट माय जुरिसडिक्शन। लेकिन जो बात आपने मुझसे पूछी जो मेरे जुरिसडिक्शन में, मैं उसका जवाब आपको दे देता हूँ। पहली बात आपने ये बोली कि पूछी कि गैस जो है वो कम जो हो रहा है उसके लिए हम क्या कर रहे हैं। देखिए गैस की और फिर आपने उसको सब्सिक्वेंटली के इलेक्ट्रिक से लिंक किया। देखिए गैस की जो शॉर्टेज है वो हमारे पास जब सप्लाई कम आएगी तो हमें उसको उस हिसाब से मैनेज करना पड़ेगा। हमारे पास इंडिजिनस गैस, मैंने अभी आपको बताया कि पिछले साल से इस साल में 150 MMCFD का फर्क आया है। मिनिस्ट्री ने, द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने इंटरवीन की सिचुएशन पे और हमें कोई 200 MMCFD जो RLNG है वो दिया, जिसकी वजह से अभी हम सस्टेन कर रहे हैं एज एन ऑर्गेनाइजेशन, और आपको गैस की प्रेशर्स के प्रॉब्लम जनरली नजर नहीं आ रहे। जो आपने के इलेक्ट्रिक की बात की, देखिए के इलेक्ट्रिक से हमारा मुआहदा सिर्फ 10 MMCFD का है, हम उससे ज्यादा दे रहे हैं। कोर्ट के कुछ ऑर्डर्स भी हैं। फिर सब्सिक्वेंटली हम देखते हैं कि जब गैस के इश्यूज आते हैं तो हमें चूंकि कराची में आवाम की भी फिक्र होती है तो वहां पे बिजली के प्रॉब्लम्स आते हैं। लेकिन ये यहाँ समझ लीजिएगा कि हमारी जो प्रायोरिटी है वो डोमेस्टिक कस्टमर्स है। तो जब हमारे पास गैस की शॉर्टेज का सीरियस प्रॉब्लम आता है तो हम लोड मैनेजमेंट करते हैं, और लोड मैनेजमेंट में सबसे पहले हम डोमेस्टिक कस्टमर्स को देखते हैं। उसकी वजह से डोमेस्टिक कस्टमर्स के हवाले से ही मुझे बताइएगा कि क्या आपको लगता है, बिजली के हवाले से हम जब भी बात करते कहा जाता है कि मीटर्स में कुछ ना कुछ छेड़छाड़ हुई भी होती है, लोगों के बिल कम आते हैं, यानी बिजली की चोरी एक रियलिटी है जिसको कि इलेक्ट्रिक और दूसरे इदारे फेस करते हैं। गैस के हवाले से आप क्या कहेंगे? एक तो डिमांड एंड सप्लाई का गैप तो है ही, प्रेशर्स की कमी, आपने कहा नेचुरल डिप्लीशन है, लेकिन क्या गैस की चोरी भी एक हकीकत है हमारे यहाँ? बिल्कुल हकीकत है। और सिद्रा, मैं एक बिफोर आई मूव टू द थेफ्ट पार्ट, एक चीज जो मैं आपने बल्कि अच्छा टच भी किया, और वो था गैस कंजर्वेशन। हमारे यहाँ बेतरीक इस्तेमाल भी है गैस का, और हम बहुत ज्यादा इस पे कोशिश करते हैं लोगों को बताने के लिए कि इट इज अ नेचुरल लाइफ लाइन ऑफ द कंट्री एक्चुअली एट दिस पॉइंट इन टाइम। लाइफ लाइन है समथिंग मोर देन 40%। अगर एनर्जी मिक्स करा पूरे मुल्क का गैस हो तो आप समझ लें कि ये लाइफ लाइन है। उसको हम इस्तेमाल, मतलब मैं अब तो थोड़ा सा चूंकि गैस की बिल्स थोड़े ज्यादा आने लगे हैं, रेट्स कुछ बढ़े इसकी वजह से, वरना तो लोग तो माचिस जलाना, वो चूल्हा जला के रखते थे कि माचिस वापस से इस्तेमाल ना करना पड़े। सही। तो हमारे जो लोग हैं वो उसको गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, हम उसको लोगों को कोशिश कर रहे हैं समझाने के लिए। अच्छा, एक कॉलर भी हमारे साथ हैं शहबाज जी, बहुत शुक्रिया आपका इस बात को रीइटरेट करने का कि कंजर्वेशन और उसका एक जिम्मेदाराना इस्तेमाल भी बहुत अहम है। एक कॉलर हमारे साथ हैं, आइए उनकी बात भी सुन लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। गुड मॉर्निंग सिद्रा, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आया क्या कहेंगे गैस की किल्लत के इशू के हवाले से? पहले तो शहबाज इस्लाम साहब को बहुत मेरा सलाम हो। देखिए, गैस का डिपार्टमेंट वो डिपार्टमेंट था जिससे हमें बहुत कम शिकायत थी, लेकिन आज के दौर में हमें उसमें बहुत शिकायत होगी, स्पेशली जब गैस नहीं आती तो आपके चूल्हे नहीं जल पाते, खाना नहीं पक पाता, बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। जब भी आपको शॉर्टफॉल का पता होता है, जब आप इतने, शहबाज साहब, आप जब आपको इतनी प्लानिंग होती है, आपकी इतनी मैनेजमेंट होती है, तो आप उस शॉर्टफॉल के लिए देखने के लिए आप उसको मैनेज क्यों नहीं करते पहले? अच्छा, दूसरा मेरा इंपॉर्टेंट सवाल है, मेरी सजेशन समझ लें या कुछ कह लें। देखिए, जो गाड़ियों में जो CNG फूकी जा रही है, मेरी नजर में ये है इसका गलत इस्तेमाल। गैस जो है गाड़ियों में फूकने के लिए नहीं होती, इस बारे में जरूर गौर करें, क्योंकि ये CNG स्टेशन की वजह से बहुत लोड का फर्क पड़ता है। अगर ये गाड़ियों में गैस जलना बंद हुआ, इसके अल्टरनेटिव सोर्सेज आ जाए तो बहुत फर्क पड़ सकता है। ये बहुत शुक्रिया, लेकिन इस पे हमने कई प्रोग्राम्स किए हैं। देयर इज अ लॉट ऑफ प्रेशर फ्रॉम दैट लॉबी एज वेल। CNG पंप्स चलाने वाले, CNG गाड़ियों के डीलर्स इस बात पे बिल्कुल भी मुत्तफिक नहीं है, हालांकि इसको फेड आउट करने के हवाले से कई दफा बात की गई। शहबाज, आखिरी सवाल आपसे करना चाहूंगी, जो हमारे कॉलर ने भी इशारा किया। जी, अगर मुझे एक कोई 20 सेकंड दे दो तो मैं इनका जवाब तो दे दूं, बिकॉज क्लैरिटी बहुत जरूरी है। जी, देखिए, जो इन्होंने CNG सेक्टर की बात की, CNG सेक्टर अब इंडिजिनियस गैस से कन्वर्ट होकर RLNG पे चला गया है।
جی. سو یہ والی آبجیکشن جو ہر دفعہ ہوتی تھی کہ سی این جی سیکٹر میں سارا گیس جا رہا ہے، ایسا نہیں ہے. ایک تو سب سے پہلی بات تو یہ کہ اس کے کوئی 30-35 MMCFD گیس ہوتا ہے، اس سے زیادہ گیس استعمال وہ نہیں کرتے. لیکن اس کے باوجود ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ سی این جی سیکٹر نے اس پرابلم کو سمجھا، انہوں نے انڈیجینس گیس سے RNG پہ کنورٹ ہو گئے ہیں. ہمارے پاس 90% لوگ جو ہے سی این جی سیکٹر جو ہے وہ RLNG پہ ہے. سو جو انڈیجینس گیس ہے وہ اب وہ لے ہی نہیں رہے ہیں، تو وہ یہ والا پرابلم اب سالو ہو چکا ہے. میرا ایک بات جو انہوں نے کہا کہ شارٹیج کو ہم دیکھیے. اچھا آپ سوال پوچھ. نہیں آپ اسی کے ساتھ میں اسی حوالے سے آپ سے پوچھنا چاہتی تھی کہ سپلائی اور ڈیمانڈ جو انہوں نے بھی اشارہ کیا کہ یہ شارٹ فال ہے اس وقت کراچی شہر یا پورے جس ایریا کو آپ لوگ کور کرتے ہیں پورے سدرن ایریا ٹیریٹری کو، اس میں کیا ڈیمانڈ ہے اور اس وقت آپ کے پاس سپلائی کتنی آ رہی ہے؟ دیکھیے ہمارے پاس وہ شارٹیج تھی جس کو RLNG دے کے ہمیں RNG ہمیں پاس آن کیا ہے فرام بائی دا منسٹری، جو کہ SNGPL کے پاس جانا تھا انہوں نے ہمیں دیا ہے، جس کی وجہ سے وہ شارٹ فال ہے. جو نیچرل تھوڑا سا شارٹ فال ہوتا ہے جس کی وجہ سے ہم اس کو مینج کرنا پڑتا ہے، وہ ہم مینج کر رہے ہیں. لیکن ایک چیز سترا یہ سمجھ لیجئے گا کہ ہمارے 30 لاکھ کسٹمرز ہیں، ٹھیک ہے. اب 30 لاکھ کسٹمر سے کچھ کسٹمرز کے ساتھ پرابلم ہوگی اور یہ یوٹیلیٹی کمپنی ہے، یہاں پہ پرابلمز ہوئیں گی. ہم اس میں اور آپ کے ذریعے بھی میں لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ لوگوں کو پرابلمز ہوں. ہمارے پاس 1199 ہے، ہمارے کسٹمر فیسیلیٹی سینٹرز ہیں، ہمارے پاس واٹس ایپ ہے، ہمارے پاس موبائل ایپ ہے. آپ ہمارے ساتھ کمپلین کریں and we will inshallah solve the problems. Thank you so much Shahbaz صاحب for being here this morning. آپ نے جس طرح کہا ایک دفعہ پھر آپ کی باتیں ہوئے کنزرویشن پہ دھیان دیں، سیفٹی پہ دھیان دیں. انہوں نے بالکل صحیح کہا، جہاں زیادہ سردی پڑتی ہے وہاں تو ہم دیکھتے ہیں کہ پوری رات لوگ ہیٹر کے بجائے چولہا چلا کر بھی چھوڑ دیتے ہیں which is very unsafe. اس کے علاوہ آپ کے گھر میں اگر کسی بھی طرح کی گیس لیکیج آپ نوٹس کر رہے ہوں تو اس کے لیے فوری رابطہ کریں. 1199 ان کا نمبر ہے and their customer service is always ready to help you out in situations like this. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. We'll be right back. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان. آئی ایم اے بگ بلیور آف ینگ پیپل. اگر واقعی ہمیں اپنے بہت سارے مسائل میں کوئی امید کی کرن نظر آتی ہے وہ ہمارے نوجوان ہیں جو نہ صرف ان مسائل کے بارے میں سوچتے ہیں بلکہ ان کا حل نکالنے کی بھی کوشش کرتے ہیں. اس وقت سردیوں کی شروعات ہے بلکہ کئی علاقوں میں سخت سردی پڑ رہی ہے. ہم اپنے لیے تو لحاف اور ہیٹرز اور گیس کی قلت ان ایشوز پہ بات کر رہے ہوتے ہیں، لیکن کیا ہم نے سوچا ہے کہ ہماری سڑکوں میں گلی محلوں میں جو بے گھر لوگ رہتے ہیں جن کا ٹھکانہ ہی وہ فٹ پاتھ ہے وہ اس سردی کا سامنا کیسے کریں گے؟ آپ کو دکھاتے ہیں یہ کچھ ویژولز آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک منٹ کے لیے احساس کیجئے کہ سرد ترین رات ہے، آپ کے سر پہ کوئی سائبان کوئی چھت نہیں ہے، آپ نے آپ کے پیر میں جوتا بھی نہیں ہے، یو کانٹ ریلی سیو یور سیلف فرام دس سردی، اور اس کے باوجود آپ کے پاس سروائیول کے لیے یہی کوئی ایک بسیدہ چادر ہے. تو مجھے بہت اچھا لگا یہ جان کر کہ دیر از این انیشیٹو بائی اے گروپ آف ینگ کڈس. یہ ہارڈلی 17-18 سال کی عمر کے بچے ہیں اور انہوں نے یوتھ انٹریکٹیو الائنس کے نام سے ایک کیمپین، یعنی دس از دیئر انیشیٹو، اور اس کے اندر انہوں نے ایک کیمپین انیشیٹ کی ہے خاص طور پہ ہوم لیس لوگوں کے لیے کچھ گرم کپڑے، بلینکٹس اور ان کے لیے کچھ شیلٹر پرووائڈ کرنے کے لیے. اس سے پہلے بھی جب کراچی میں تباہ کاری ہوئی تھی بارشوں کی وجہ سے یہ اس وقت بھی امداد کے لیے نکلے تھے. اور مجھے یہ جان کر بڑی حیرت ہوئی کہ although they are not a registered NGO، یہ صرف اپنی مدد آپ کے تحت ورڈ آف ماؤتھ جسٹ موبلائزنگ دا کمیونٹی، پچھلے تقریباً 1 سال یا کچھ مہینوں میں ہی they have been able to raise up to 20 million rupees جس سے یہ لوگوں کی مدد کر چکے ہیں اور مختلف پروجیکٹس چلا چکے ہیں. اس کے فاؤنڈر ہیں جی آج ہمارے ساتھ موجود یایا احمد. السلام علیکم یایا، کیا حال چال ہے آپ؟ یایا پہلے تو میں اس مسئلے کو مزید سمجھنا چاہوں گی. فار اے لاٹ آف پیپل اٹس اے ویری نائیو وے آف لوکنگ ایٹ اٹ، لیکن وہ کہتے ہیں کہ بھائی ہاؤ ڈز اے پرسن بیکم ہوم لیس، یعنی یہ لوگ گھر والے کوئی جان پہچان کے لوگ، کوئی خاندان، کوئی طریقہ ہوگا، اچانک سے یہ فٹ پاتھ پہ اتنے لوگ کہاں سے آتے ہیں؟ Definitely. So one of the main causes, and nothing to hide from the community, is there is an abuse of drugs. There is a wide and large scale drug use, and it's something that causes them to not only be homeless but to not anticipate for the future. تو آگے جا کے وہ سوچتے نہیں ہیں، ان کی فیملی کا لحاظ ان کو نہیں ہوتا، اور اس میں سب سے بڑا مسئلہ ہیروئن کا یوز ہوتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ ان کی فیملیز ان کو ڈس اون کر چکی ہوتی ہیں؟ I think COVID-19 کو looking at that as well, the amount of people that have gone jobless
a lot of them have moved towards the use of drugs. And because of that, there is an issue in the home. So either they are removed from their homes or they just have no place to stay. यानी वो रोज रोज के झगड़ों से तंग आकर, क्योंकि मनुष्यात की या इस ये लत तो पड़ चुकी होती है, तो घर को छोड़कर अपनी जिम्मेदारियों से आंख चुराकर दे एंड अप ऑन द फुटपाथ. अच्छा, जब ये बात जहन में आती है कि ये अपनी जिम्मेदारियों से भाग रहे हैं, डिप्रेस्ड हैं और ड्रग अब्यूज में भी मुब्तला हैं, अ लॉट ऑफ पीपल डोंट वांट टू हेल्प देम, तो आप लोगों के जहन में कैसे आया कि इंसानियत के नाते ही सही लेकिन इनकी मदद की जाए? ये बात हमने जब सोची, जब प्रोजेक्ट को हमने एडवर्टाइज किया, बहुत बैकलैश मिला इसके ऊपर कि ड्रग यूजर्स हैं, ये जो स्लीपिंग बैग्स आप देंगे ये बेच देंगे. तो हमने इसलिए ये किया है कि जो प्रोडक्ट है वो वार्म है, इट इज गुड फॉर कराचीज विंटर्स, लेकिन उसकी जो कॉस्ट है बहुत कम है. तो उसको बेचकर इनको कोई ड्रग यूज नहीं मिलेगा. सही. तो इसको देखते ही जो लोग इन लोगों को सिटीजन्स के तौर पे नहीं देखते, उस माइंडसेट को हटाने के लिए हम इनकी मदद करें ताकि इनको वो लिहाज हो कि अभी तक इस दुनिया में कोई लोग हैं जो हमारे लिए सोच रहे हैं और शायद इनकी पूरी मेंटालिटी बदल जाए. अच्छा, यहाँ पे ये बड़ी बात अहम याया ने की कि अक्सर जब आप इनकी मदद करने का सोचते हैं, चाहे आप इनको खाने की कोई अशय दें, पैसे दें, तो ये उल्टा उसका इस्तेमाल मनुष्यात के लिए ही करते हैं. तो इनके ऊपर भी आर्ग्यूमेंट आई कि अगर आप इनको कोई कंबल, कोई ब्लैंकेट देंगे तो ये तो आगे उसको बेचकर दोबारा मनुष्यात का इस्तेमाल करेंगे. तो अच्छी बात यह है कि जो प्रोडक्ट ये लोगों ने स्लीपिंग बैग्स जो इन्होंने बनाए हैं या परचेज किए हैं वो गर्म तो हैं, वो कराची की सर्दियों में इनको शेल्टर तो देंगे, लेकिन उसके तहत इनको मुआवजा नहीं मिल सकता. बहुत सस्ता प्रोडक्ट है उस तरह का. अच्छा, कितना अमाउंट रेज करने का सोच रहे हो? एंड टेल अस द मैथ्स के अगर एक्स अमाउंट सिदरा हो जाता है तो हम इतने लोगों की मदद कर पाएंगे. तो Rover Pakistan is a company that's been helping us out and they've given it to like a very discounted price. तो अभी टारगेट ये है कि हमने एक एनजीओ के साथ अभी इस प्रोजेक्ट के लिए मर्ज किया है, द ट्राइब के साथ, और उसमें हमारा टारगेट ये है कि 1500 स्लीपिंग बैग्स हम बांटते हैं ओवर 3 days. और हमारा यही होगा कि रात के बिल्कुल अंधेरे में 12 से लेकर 3 बजे सुबह तक हम इस वक्त बांटेंगे ताकि हमें पता चले हु इज द मोस्ट डिजर्विंग, उन रोडों पे कौन होता है, और कोविड के लिहाज से SOPs भी फॉलो हों कि रश जमा नहीं हो. बिल्कुल सही. तो फ्राइडे, सैटरडे, संडे वी विल बी लॉन्चिंग दिस प्रोजेक्ट एंड होपिंग दैट 1500 are reached, which we have raised. कमिंग वीकेंड में जिस तरह मैंने आपको बताया था कि कल भी गिविंग ट्यूसडे था, एवरीथिंग दैट यू डूइंग शुड कम बैक, एंड हम जब अपने लिए शुक्रगुजारी और ग्रैटिट्यूड अपनी जिंदगी में लेके आते हैं, इट्स ऑल्सो अ ग्रेट टाइम टू गिव. तो याया और इनकी टीम रात 12 से 3 के बीच में मोस्ट डिजर्विंग लोगों को, जिनको वाकई इस चीज की जरूरत है, उन तक ये स्लीपिंग बैग्स बांटेंगे. आप इनके इस मुहिम में इनका हिस्सा बन सकते हैं. यू कैन रीच आउट टू द यूथ इंटरैक्टिव अलायंस ऑन इंस्टाग्राम एंड दैट्स वेयर यू विल फाइंड याया. ये मुझे बताओ कि हाउ मेनी मेंबर्स आर यू, कितना बड़ा ग्रुप है ये? सो सिद्रा, दिस स्टार्टेड आउट, ये शुरू हुआ था एक पैशन के तौर पे, जहाँ मुझे बेकिंग में बहुत शौक था. तो आई थिंक 2016 के दिसंबर में शुरू हुआ था, और जब रमजान का महीना आया था 2017 में, मैंने साद को कॉल किया जो दूसरा फाउंडर है हमारे साथ. तो मैंने बोला यार ये लोग इतना अच्छा काम कर रहे हैं, हम भी इफ्तार बांट लेते हैं. तो वो शुरू हुआ. हमने पहले गो में 1.5-2 लाख रुपए रेस किए. उसके बाद देन वी डिसाइडेड वी कैन डू मोर. तो 3 साल गुजरे, 5 से लेके 12 हुए, 12 से लेके हमने वॉलंटियरशिप लॉन्च किया तो 70 पे पहुंच गए. लेकिन कोविड के लिहाज से जो भी हमारे 70 वॉलंटियर्स हैं उनको हमने थोड़ा भी रोका हुआ है. तो यू हैव वॉलंटियर्स, द टीम इज बिग, 70 के करीब इसमें लोग हैं. कॉलर भी शायद आपके लिए मौजूद है हमारे साथ, आइए उनसे बात करते हैं. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम जी, कौन सा आप कहाँ से बात कर रहे हैं? अहमद कराची से बात कर रहा हूँ. जी अहमद, क्या कहेंगे? आज का शो बहुत अच्छा जा रहा है. इसके अलावा आज का जो टॉपिक है वो भी बहुत अच्छा है. अहमद, यहाँ पे हम खुसूसी तौर पे याया से बात कर रहे हैं. ये एक कैंपेन इनिशिएट किए हुए हैं जिसके तहत जो होमलेस लोग हैं, बेघर लोग हैं, जो फुटपाथ पे सोते हैं, उनको इस सर्दी के मौसम में स्लीपिंग बैग्स दिए जा सके ताकि वो अपना कुछ बचाव कर सकें इस सख्त मौसम में. क्या कहना चाहेंगे इस कैंपेन के लिए? No doubt it's a good initiative and I appreciate Ahmed, sorry Yahya and Jesse. जी. And क्योंकि आजकल सर्दी का मौसम है तो उसमें काफी मुश्किलात का सामना होता है. सही. और स्पेशली ये जो फुटपाथों पे लोग होते हैं इनमें अक्सर ड्रगीज होते हैं. जी. तो उनके लिए जो कि काफी प्रॉब्लम होती है इस हवाले से कि
बहुत शुक्रिया आपके कॉल करने का, और यहाँ पे मनशियात का एंगल क्योंकि बार बार आ रहा है। या थैंक यू वंस अगेन फॉर पॉइंटिंग आउट कि इंसानियत के तहत ही सही माशरा इनको एक्सेप्ट करेंगे, इनको मोहब्बत और प्यार से ट्रीट करेंगे तो हो सकता है ये बुरी आदत भी वो छोड़ दें। इसी के साथ जी हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। वील बी राइट बैक, कीप वॉचिंग आज पाकिस्तान। वेलकम बैक। आज का जी बड़ा ही जबरदस्त टॉपिक है, और इस टॉपिक की बड़ी अहमियत मेरे लिए इसलिए क्योंकि आज है 2 दिसंबर और मेरी बहन की बर्थडे है। वो बहन जो पिछले 6 महीने पहले शी इज मूव टू कैनेडा, तो मुझे ख्याल आया कि ये पहली उसकी बर्थडे है, और ऑब्वियसली देयर इज अ लॉट ऑफ इमोशंस गोइंग बैक एंड फोर्थ, और आप सोच रहे होते हैं कि यार सारी जिंदगी जिस छोटे बहन भाई को आपने डोबी की तरह ट्रीट किया है, उसके साथ जरा आप छेड़खानी ज्यादा करते थे, सडनली जब वो अपनी बर्थडे पे ना हो तो ऐसा डोबी भी आप उसको मिस कर रहे होते हैं। सो एनीवेज तुबा, अ वेरी हैप्पी बर्थडे टू यू, एंड आई थॉट आई एम गोइंग टू लिंक इट अप, क्योंकि अक्सर लोग लॉन्ग डिस्टेंस की जब बात करते हैं तो रोमांटिक रिलेशनशिप्स आ जाते हैं कि जी क्या रोमांटिक रिलेशनशिप्स चल भी सकते हैं अगर 2 लोग अलग अलग शहरों में या मुल्कों में हों। दूसरी तरफ माँ बाप ऑफ कोर्स याद आते हैं इंसान को, अगर आप बहुत ज्यादा दूर हो उनसे तो आपको लम्हा लम्हा हर काम के ऊपर एक सलाह मशवरे की, नसीहत की जरूरत होती है। बट व्हाट पीपल डोंट टॉक अबाउट इज कि आपके अगर बहन या भाई मुल्क से बाहर चले जाएं या दूसरे शहर में मूव हो जाएं तो वो एक अलग तरह का ट्रॉमा होता है। सो व्हाट हैपेंस टू सिबलिंग्स when they are in a long distance situation। आज हम इस पे बारे में बात करेंगे। वो तमाम लोग जिनके बहन या भाई पाकिस्तान से या उनके शहर से बाहर मुकीम है, प्लीज हमें कॉल करके बताइए कि क्या आप इन इश्यूज के साथ रिलेट कर सकते हैं या नहीं। हमारा जो जबरदस्त पैनल है जी, इन्होंने किसी ना किसी तरीके से इसको एक्सपीरियंस किया हुआ है, या तो अपने पेरेंट्स को देखा होगा कि खाला मामू चाचा उस शहर में नहीं रहते, एंड ऑफ कोर्स अब जब हम जिंदगी के स्टेज पे हैं कि हमारे अपने बहन भाई या तो रोजगार की वजह से, पढ़ाई की वजह से दूसरे शहरों में या दूसरे मुल्कों में हैं। सो आई थिंक एवरीबडी कैन रिलेट टू दिस। और आपकी रिलेशनशिप कैसे बदलती है, घर में वो एक बंदा जो डोमिनेट करता था कि पिज्जा की टॉपिंग क्या होनी चाहिए, जब वो घर में ना हो और आपके पास ये आजादी हो कि आप अपनी मर्जी का पिज्जा मंगा सकते हैं, तब भी वो आजादी मजे की नहीं लग रही होती। इसमें जरा बात करेंगे। आज जबरदस्त पैनल है जी, हमारे साथ मौजूद है फाकिया इमरान ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट एंड ट्रेनर हैं। बहुत शुक्रिया फाकिया हमारे साथ मौजूद होने के लिए। माहिर नफ्सियात, वेरी गुड फ्रेंड ऑफ माइन हुमैरा आफान भी हमारे साथ मौजूद हैं। एंड लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, हमने एक नहीं 2 ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट कंसल्टेंट्स को बुलाया है। हमारे साथ हैं दानिश परवेज। थैंक यू सो मच गाइज फॉर बीइंग हियर। सबसे पहले अगर हुमैरा आपसे शुरुआत करूं, बहन भाई जब आपसे दूर हो रहे होते हैं, लोग कहते हैं ये हिट काफी देर के बाद करता है, महीने 2 महीने के बाद आपको ख्याल आता है, रियलाइज आप करते हैं कि आपका बहन या भाई अब उस शहर में नहीं है, एंड थिंग्स हैव चेंज्ड। इज दैट ट्रू? सिद्रा, ऑनेस्टली स्पीकिंग, वी आर 5 sisters and 1 brother। सो सबका टाइम फ्रेम इतना डिफरेंट था। मतलब सबसे बड़ी वाली 20 साल पहले निकल गई, फिर मिडिल वाली वो 12 साल पहले, सबसे छोटा वाला वो 6 साल पहले। सो मतलब कि वो आई थिंक एक प्रैक्टिस रहती है कि कोई ना कोई अभी जा रहा है। सो द फर्स्ट वन जब वो पहले गई थी तो उसके अंदर काफी बड़ा एक गैप आया था, और काफी जैसे आपने शुरू में बात की कि एक मिसिंग फीलिंग थी कि शी इज नॉट अराउंड द सिटी एनी मोर। बट आई थिंक बाय द टाइम द थर्ड वन वेंट, वो एक अंडरस्टूड सी फीलिंग हो गई थी कि इट्स अ नोन फीलिंग देन यू नो व्हाट इट्स लाइक नॉट टू हैव अ सिबलिंग अराउंड। Do you ever get used to that is my other question, because फाकिया जी बचपन से आज तक आपको यानी you grow up with that person, आपको उसकी पसंद नापसंद कई चीजें आप शेयर करते हैं, और अचानक से वो बंदा जब मंजर से चला जाए, एक तो होता है ना कि जी शादी हुई है चलो उसी शहर में वीकेंड पे मिल लेंगे, फोन उठाया कहीं बाहर मिल सकते हैं, लेकिन अगर वो शहर में ही ना हो, मुल्क में ही ना हो, ये जो दूरी होती है उसमें हम कैसे कोप करते हैं, या हमने इसको एक्सेप्ट कर लिया? ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम सिद्रा बहुत सारी चीजें चेंज हुई है। जैसे मेरी बहन जो पहली दफा यूके गई थी तो उस टाइम पे मुझे याद है स्काइप वगैरह कुछ नहीं था, वो एक MSN चैट टाइप कोई चीज हो जाया करती थी तो हम उस पर बात कर लेते थे, तो बहुत महसूस होता था कि वो यहाँ पे नहीं है। अच्छा, अब ये जब से ये व्हाट्सएप वाली भी और बहुत सारे डिफरेंट मोड्स हो गए कम्युनिकेशन के, वैसा है कि मेरा भाई एक जगह पे है, मेरी बहन दूसरी जगह पे है, टाइम जोन्स का भी डिफरेंट है। सो वो फर्क बिल्कुल आपको महसूस होता है, और स्पेशली आई डोंट नो खवातीन इससे रिलेट कर सकती हैं या नहीं, जब आप शॉपिंग पे जाएं तो आपको बड़ा उस टाइम पे एहसास होता है कि बहन साथ होनी चाहिए थी या कोई होना चाहिए था जो आपको एक तरह से सजेशन भी दे देता है। तो यस, पहले में और अब में बहुत फर्क है, क्योंकि अब आपके पास कम्युनिकेशन के बहुत सारे टूल्स हैं। जैसे मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल दूं, इस दफा तो खैर ईद वैसे भी बहुत डिफरेंट हुई थी क्योंकि लोग मिल मिला नहीं रहे थे, तो इस दफा हमने बहन भाइयों ने आई थिंक मुख्तलिफ जगहों पे थे सारे, तो हम चारों बहन भाई जूम पे जैसे इकट्ठे हुए।
اور وہ بھی زوم بالکل ویسے تھا جیسے فیملی میں اکٹھے ہوتے ہیں نا کہ کسی نے کسی کی نہیں سننی, ہر ایک نے اپنی کرنی ہے. بگ لاؤڈ پاکستانی فیملی آن زوم. مجھے لگتا ہے زوم جو ہے نا ہمارے لیے ایک الگ فیچر نکالے گا جس میں آٹو میوٹ ہوا کرے گا کہ ایک وقت میں ایک ہی بندہ بولے. لیکن میں آپ کو بتاؤں اگر زوم میں سبلنگز میں آٹو میوٹ آ جائے نا یا میوٹ آ جائے تو کسی کو اجازت نہیں دے گا بات کرنے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا آپ کو یاد ہوگا دانش, ڈو یو ریمبر دا ٹائم وین وی ور آل ریئلی ینگ. مجھے اس لیے یاد ہے بیکاز مائی نانی, اور پہلی دفعہ جب میرے سب سے چھوٹے ماموں امریکہ موو کر گئے تو پھر اس وقت سمجھ آتا تھا کہ PTCL کا ایک فینومینا ہوتا تھا انٹرنیشنل ڈائلنگ. آپ اوکے کروائیں. وہ جو ٹیلی فون تھا وہ صرف نانا کے روم میں ہوتا تھا کہ کہیں آپ اس کو مس یوز نہ کر لیں. اور اگر اس سے بھی پہلے انٹرنیشنل کالنگ اگر آپ کی ڈائریکٹلی ایکٹیویٹ نہیں ہوتی تھی تو آپ بک کراتے تھے کال. آپ نمبر دیتے تھے اور آپ کہتے تھے کہ 3 منٹ کی کال آپ نے بک کی ہے. آئی تھنک پیرنٹس اور سبلنگس کے لیے اس وقت زیادہ مشکل ہوتا ہوگا. اب تو جیسے واقعہ جی کہہ رہی ہیں کہ ویڈیو کالنگ اینڈ زوم اینڈ اسکائپ میکس اٹ سو مچ ایزیئر. واٹس یور ٹیک؟ آئی ایگری. آئی مین جس طرح آپ دونوں کے بہن بھائی کافی سالوں پہلے باہر چلے گئے تھے, میرے ریسنٹلی گئے ہیں, تو مجھے اف یو آسک می آئی تھنک اٹ واز اے ویری نیو ایکسپیرینس فار آل آف اس ٹو ڈسکس لاٹ آف little things and a lot of important things on online. ہم لوگ گفتگو لگا رہے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے یہ ٹائم زونس کا فرق تو ہے, لیکن آئی جسٹ وانٹ یو ٹو ٹیل می اباؤٹ دس پرٹیکولر ڈیسیژن آئی وانٹ ٹو ٹیک. اور اس میں ایز سچ کوئی مسئلہ تو بالکل بھی نہیں ہوا. انفیکٹ ہم نے اس ایکسپیرینس کو انجوائے کیا. اچھا تو وہاں ڈیسیژنز بھی تو بتایا نا لوگوں کو جی. وہ پردے والا, اچھا میں ڈرائیور بدل رہی ہوں, وہ ڈرائیور جو ہم نے 10 سال سے رکھا ہوا تھا دیٹ یو ور فیملیئر ود, ہم اس کو بدل رہے ہیں. ہم نے ریسنٹلی ابھی گھر شفٹ کیا تو میری امی اور میری بہن کیا باتیں کر رہی ہیں, فلانا صوفہ نکالنا ہے یا نہیں نکالنا, اس کو رکھنا ہے یا نہیں رکھنا. اس کے لیے جی پاکستان کینیڈا ایک ڈیلیگیشن بیٹھا ہے ہمارے گھر میں. میرا آپ کے یہاں بھی ایسا ہوتا ہے؟ بہت ایسا ہوتا ہے. انفیکٹ پاکیا جب وہ سب اکٹھے جب بات کر رہے ہوتے ہیں, آئی تھنک بات سب کی ایونچولی وہی ہو رہی ہوتی ہے. صرف شور اتنا ہو رہا ہوتا ہے کہ پوائنٹ سب کا ایونچولی وہی آتا ہے. اس وقت سب بڑے شور و جوش کے اندر ایک دوسرے سے آرگیو کر رہے ہوں گے یا اپنا پوائنٹ بتا رہے ہوں گے, بٹ ونس when the thing is over everybody is talking about the same thing. Absolutely. I think سب کی پارٹیسپیشن ہونا وہاں پہ بہت ضروری ہے. اچھا جو لوگ باہر ہوتے ہیں نا ان کو شاید فیئر آف مسنگ آؤٹ بھی زیادہ ہوتا ہے. تو اس وقت تمام وہ لوگ جو ہمیں دیکھ رہے ہیں, چاہے آپ پاکستان سے باہر ہیں, یہاں ہیں, اور آپ کے بہن بھائی, کیونکہ پرٹیکولرلی بات کریں جب آپ کا بہن یا بھائی ملک سے باہر چلا جائے, وہ جس کو آپ آخری وقت پہ بھی ڈانٹ کے کہتے تھے نا دہی لے کے آؤ, وہ بندہ نہ ہو جب گھر میں, تو آپ کیسا فیل کرتے ہیں؟ دانش, آپ کی بہنیں جب آپ کے ساتھ اب نہیں رہتی ہیں اینڈ they're not in the same city, how does that make you feel? ایک تو مجھ سے بڑی ہے, ایک مجھ سے چھوٹی ہے. ود مائی ایلڈر سسٹر I always had this relationship کہ جب بھی میں کوئی فیصلہ کروں گھر کو لے کے, so I used to consult her, but now she's not there. سو اور چھوٹی والی کی میں نے ٹانگیں کھینچنی ہے, اب وہ بھی نہیں ہے, تو نہ ہی میں کسی کی ٹانگ کھینچ سکتا ہوں, نہ ہی میں کسی سے مشورہ کر سکتا ہوں, اور اب مجھے وقت لینا پڑتا ہے. I have to take appointment from my own sisters. Are you free at this particular moment in time? مجھے آپ سے ہی مشورہ کرنا ہے, اور چھوٹی والی کی ٹانگ کھینچنے کے لیے مجھے اس سے وقت لینا پڑتا ہے. So the idea is that this affects a lot, but then I think it's human nature that you adjust. No, what I really wanted to get down to is کہ ہنسی مذاق کی باتیں تو اپنی جگہ, میرا اس کا کوئی ٹراما ہوتا ہے, like is there a feeling, is there grief that we sort of let go unaddressed, کہ جس بارے میں ہم بات ہی نہیں کرتے. یعنی ہم کہتے ہیں نا کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ کو ریمائنڈ کر رہی ہوتی ہیں, جن چیزوں پہ نوک جھوک بھی ہوتی تھی, it make you nostalgic. So what kind of an emotional roller coaster do you go through in the first few months جب آپ کی یہ دوری یا ڈسٹینس آتا ہے؟ That actually because you see جب یہ ٹراما گزر رہے ہوتے ہیں, جب لونلینس گزر رہی ہوتی ہے, اس کے اندر no matter how much you make that phone call, that loneliness is very lonely. Yes. So and all those obstacles that come, the hardships that come, دور رہتے ہوئے پھر آئی تھنک سبلنگس وہ پیرنٹس کو بھی نہیں بتاتے, سبلنگس کو بھی نہیں بتاتے, بیکاز دے ڈونٹ وانٹ ٹو شیئر. اٹ ساؤنڈز ریلی سیپی, یو نو امی ابو کو تو آپ بندہ کہہ دیتا ہے کہ آئی مس یو, لیکن بہن بھائی کو کہنا بڑا مشکل ہوتا ہے. وہ بھی ہوتا ہے. سیکنڈلی دے فیل کہ ان کو کیا اتنا دور بیٹھے ہیں, کیا پریشان کر رہے ہیں. سو اٹس آل اباؤٹ دا گڈ تھنگز دیٹ یو ڈسکس, بٹ جو اس ٹائپ کی جو ایموشنل ٹرموائل, ڈپریشن یا اینزائٹی اس ٹائپ کی چیز ہوتی ہے, وہ بہت دیر میں جب گزر چکی ہوتی ہیں تب بتا رہے ہوتے ہیں لاسٹ منتھ ہم جب آئے تھے تو یہ ہوا تھا, یا شروع میں جب سیٹل ہوئی تھی. بٹ آئی نوٹس ون تھنگ, really hold on to that time, because that is such a teething period جس کو بولتے ہیں نا باہر شفٹ کرنے کا, وہ اتنا اس کا سیویئر افیکٹ پڑ جاتا ہے کہ even after 15 years 10 years this will remember that time.
and not just with siblings, with other friends also that I've noticed, they remember those teething periods. आपके बहुत सारे inside jokes भी होते हैं ना, आपके बहुत सारे inside jokes होते हैं that you can just you know pinpoint and everybody bursts out laughing. लेकिन बड़ा important point हुमैरा आपने touch किया है about secrecy. दोनों parties को यानी जो बहन भाई हैं अगर दूर हो गए हैं तो उनको ये फील हो रहा होता है कि यार ये बता के क्या परेशान करना है, जिसमें बीमारी हो सकती है, फाइनेंशियल स्ट्रगल हो सकती है. आई नो ऑफ अ लॉट ऑफ पीपल जिनको अनफॉर्चुनेटली उनकी रिलेशनशिप्स फॉल अपार्ट की हैं फाकिया जी. यानी अगर लंदन गए थे तो लंदन में डिवोर्स हो गई है और 3 साल के बाद अपने घर वालों को और बहन भाइयों को बताया. इस पे जरा बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद. वेलकम बैक जी. बात कर रहे हैं सिबलिंग्स की. एक कॉलर भी हमारे साथ हैं और खास तौर पे जो सीक्रेसी एलिमेंट है उस पर जरूर बात करनी जरूरी है. जब आपके बहन भाई मुल्क से बाहर होते हैं, शहर से बाहर होते हैं, आपको परेशान नहीं करना चाहते तो कई दफा अपनी परेशानी छुपा लेते हैं. ऑन दी अदर हैंड अगर आपके वालिदैन आपके साथ पाकिस्तान में ही हैं और वो उनसे दूर हैं तो वो चाहते हैं कि मिनट मिनट की खबर उन तक पहुंचे. दूसरी तरफ पेरेंट्स आपको कह रहे होते हैं सब कुछ हो जाए उसको ना बताना, वो मेरा बच्चा दूर अकेला बैठा हुआ है, वो ज्यादा परेशान हो जाएगा. इस सारे सिनेरियो में आप क्या करें इस पे हम बात करेंगे. पहले कॉलर से बात कर लेते हैं. हेलो अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. मैं भी कर रहा हूँ जी. क्या कहना चाहेंगे मैडम? आज आपने कैसा टॉपिक रखा है. मेरा थोड़ा सा दिल रंजीदा भी हो रहा है और बात दरअसल ये देखिए, ये तो एक बात ये है कि वाकई दूर रहने से हकीकतन मोहब्बत कम नहीं होती. हाँ, याद तो सताती है हर किसी की. अब देखे ना, हम इतने सारे लोग थे, एक ही बिस्तर पे एक लाइन से सोते थे, छोटे बड़े सब. अब सब इधर उधर हो गए. तो मैं कहना ये चाहता हूँ कि भले कितने दूर हो जाए हम, मगर दिल के अगर करीब रहेंगे तो मोहब्बत मुस्तहकम होती रहेगी. अच्छा मुझे बताएं, जब डिस्टेंस इतना ज्यादा हो, जब फासले हों, एक्चुअल फासले हों, तो दिल करीब कैसे रह सकते हैं? आप क्या मशवरा देंगे? लोग बाकायदगी से एक दूसरे से फोन पे बात किया करें, अपने दुख सुख शेयर किया करें, क्या करें ताकि वो दूरी कभी ना आए बीच में? ये तो सुना ही होगा ना, कहा दिल को दिल से राह होती है. आप यकीन कीजिए कि बार दफा ऐसा होता है, मैं किसी को याद कर रहा होता हूँ जो दूर है, उसका फोन आ जाता है. यानी कि ऑटोमेटिक है कि साइंटिफिक और कम्युनिकेशन सिस्टम अल्लाह मियां ने ऐसा रखा है कि सच्चे दिल से किसी को कोई अगर याद करता है तो उससे बात मुलाकात हो ही जाती है. बस मैं तो यही कहूँगा, आप कितने भी दूर रहें, दिल के करीब रहें तो बहुत अच्छा रहेगा. बहुत अच्छा प्यारी बात है. और बतने अगर आप अपनी जिंदगियों में मगन भी हो जाएं तो वो रिश्ते और रिश्तेदार जिनको आप पीछे छोड़ के आए, अपने नए खानदान को, खासतौर पे अपने बच्चों को उनकी पहचान जरूर कराएं. बहुत शुक्रिया आपके कॉल करने का. फाकिया जी, सीक्रेसी, बहुत सारे लोग अपनी परेशानियां घर वालों को नहीं बताते ये सोचकर कि भाई वो ज्यादा परेशान हो जाएंगे. ऐसा उनको करना चाहिए? अच्छा, बिल्कुल आप इतना बड़ी इंपॉर्टेंट बात करी और ये होता है अक्सर बहन भाइयों के अंदर भी. जैसे मैंने ये देखा है कि हमारी अम्मी की अगर कभी तबीयत खराब भी होगी या कुछ होगा भी, अम्मी को ये होता है कि मेरे भाई को ना बताओ, कि उसको टेंशन ना हो, या बहन को ना बताओ. तो आई थिंक इसमें आपने कुछ चीजें फिल्टर करनी होती हैं इस तरह से कि हर छोटी चीज बताने की जरूरत भी नहीं है. बट एक जो बड़ी बात है ना, जैसे भी ये कॉलर भी बात कर रहे थे, आई थिंक डिस्टेंस जो है ना वो फिजिकल नहीं होता, चाहे वो बहन भाई हो, चाहे वो कोई सा भी रिलेशनशिप हो. डिस्टेंस फिजिकल से ज्यादा इमोशनल और मेंटल होता है. अगर आपका अपने भाई बहन से कनेक्शन है, जैसे मैं देखती हूँ, एक मेरी बहन है जो बेलफास्ट में रहती है, ठीक है, वो कितनी दूर है, लेकिन मुझे पता है कि रेगुलरली एक नहीं तो दूसरे दिन में 5 मिनट की बात करूं या वो 5 मिनट की बात करें, हम आपस में कर रहे होते हैं. इसी तरह किसी एक बहन भाई के साथ आपकी नहीं बन रही होती, ये हर घर में इसी तरह होता है, तो उसके साथ आप कम से कम बात कर रहे होते हैं. So, वो चीज भी एक तो लेकिन इसमें कोई स्टैंडर्ड रूल तो होना चाहिए ना. ठीक है, अगर आपकी पसंदीदगी या इतनी ज्यादा दोस्ती या कुर्बत किसी बहन या भाई से नहीं है, लेकिन घर के कोई अहम मामला है, जैसे कानूनी मामला हैं या वालिदैन की सेहत का मामला है, उसमें तो यू हैव टू मेक श्योर कि एक स्टैंडर्डाइज कम्युनिकेशन, सबके पास वो नॉलेज है, वरना जिसके पास नहीं है वो बुरा मनाएगा. नहीं, देखिए होना भी, कुछ चीजें जो है ना, जैसे कुछ डिसीजंस हैं, जैसे अभी आपने कोई लीगल वाली बात की, या अगर किसी पेरेंट की कोई तबीयत खराब है और आपको उसके बारे में कोई डिसीजन लेना है, आई थिंक हम बाज़-औक़ात बहुत ज्यादा ये समझते हैं कि दूसरे को डिस्टेंस पे रख के, या हम उसको अपनी तरफ से कोशिशें कर रहे होते हैं कि इसको नहीं बताएंगे तो एक तरह से हम उसको फेवर करें. आई डू नॉट एग्री विद दैट. आई बिलीव कि आप आपस में लिंक में रहें, एक दूसरे को बताते रहें. अगर वो ठीक है, आप उसको टेंशन में मत डालें, बट मालूम जरूर होना चाहिए. इसमें एक बड़ा अहम, संगीन और तकलीफ दे मरहला दानिश इसमें यह भी होता है जब किसी की यहाँ पे बहुत ही करीबी कोई हो जिसकी वफात हो जाए, जिसके जनाजे में या फ्यूनरल में आप शिरकत चाहते हैं.
عام طور پہ یہ دیکھا گیا ہے کہ یا تو طبیعت جب بہت ناساز ہوتی ہے تبھی نیوز بریک کر دی جاتی ہے, یا وفات ہو بھی جائے تو جو بندہ دور ہے جس نے سفر کر کے آنا ہے اس کو صرف یہی بتایا جاتا ہے کہ طبیعت بہت ناساز ہے, بہت علیل ہے. آپ کے خیال میں یہ اسٹریٹجی صحیح ہے؟ In certain cases, yes. If you know the other person, جو باہر رہ رہا ہے, اگر وہ بہت حساس ہے, بہت sensitive ہے, then you can hold back the information. اور جب وہ یہاں پہ آ جائے, because a lot of people are around, تو اس کو سنبھالا جا سکتا ہے. وہاں پہ اصل میں باہر جا کے انسان کبھی کبھار اکیلا بھی ہو جاتا ہے. اپنی کمیونٹی جہاں سالوں سال گزارا ہے, اپنی فیملی, اپنے بہن بھائی, اپنے لوگ, اس کے بعد ایک جگہ جا کے اکیلا رہ رہا ہے, اکیلا اسٹرگل کر رہا ہے, اسٹرائیو کر رہا ہے یا اسٹرائیو کر رہا ہے, اس کو آپ نہیں چاہتے کہ آپ اتنی سینسیٹیو انفارمیشن ایسے دے دو کہ اور راستہ بھی اگر سفر بھی لمبا ہو, 17-18 گھنٹے کسی نے اکیلے بیٹھ کے آنا ہے, تو آپ جینٹلی چاہتے ہیں یہ بریک ان ہو. ایک کالر ہمارے ساتھ ہے, ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, سبھی زیدی بات کر رہی ہوں. کیسے آپ لوگ سر؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک. کیا کہیں گی میم؟ میں یہ کہوں گی کہ یہ جو ٹاپک ہے اس نے مجھے بہت ہی افسردہ سا کر دیا ہے, کیونکہ ہم لوگ 3 بہن بھائی ہیں. ایک میری بہن کینیڈا میں ہے, بھائی UAE میں. تو میں تو یہاں بالکل اپنے کو بہت زیادہ اکیلا محسوس کرتی ہوں. اور کہ مجھے بتائیں کتنا عرصہ ہوا کہ آپ تینوں بہن بھائی اکٹھے ہوئے ہوں گے؟ ہم لاسٹ ایئر ہوئے تھے, بٹ دیٹ واز ناٹ اے ہیپی اوکیزن. پاپا کی طبیعت کی وجہ سے ہم ہوئے تھے UAE میں. لیکن یہ کہ بہت اچھا لگ رہا تھا اس میں بھی, کہ وہی پرانی باتیں, ایک دوسرے کو تنگ کرنا, وہ سب کرنا, اور پھر یہ کہ جب آپ کے نیسز اور نیفیوز ہوتے ہیں اوبیسلی پھر آپ کو ہوتا ہے کہ یار ایک ہی, اگر ایک شہر میں ہی تو ایٹ لیسٹ آپ پاکستان میں ہی ہو نا, تو بہت آسان ہو جاتا ہے. اور سدھا میں ایک بات کہنا چاہوں گی کہ میں ابھی ریسنٹلی کووڈ سے میں نے ریکور کیا ہے. جی. تو ٹرسٹ می کہ مجھے لگا ہی نہیں کہ میرے بہن بھائی یہاں نہیں ہیں اسلام آباد میں. اچھا, مطلب ہر وقت ہر لمحہ ان کو پتا ہوتا تھا, اور ویڈیو کالز اینڈ ادر وائز. کینیڈا پاکستان کا ٹائم ڈفرنس بھی بہت ہے. میرے لیے تو چلے صبح رات شام سب ایک تھی ایسی طبیعت میں, لیکن جو لوگ وہاں کینیڈا میں تھے ان کے لیے بہت مشکل تھا. لیکن اچھا, ایک جو آپ کی بات ہی کو آگے بڑھاؤں گی, جو ہمارے ذہن میں ہوتا تھا نا ہمیشہ کہ اب فاصلے کچھ نہیں ہے, چلو ویڈیو کال ہے, دوسرا کیا ہوا 7 گھنٹے کا سفر ہے, 10 گھنٹے کا سفر ہے, فلائٹ لے کے چلے جائیں گے. اب جو یہ دنیا کی حقیقت کووڈ نے بدلی ہے, ہمیرا دیٹس انادر اینگل ٹو اٹ. آپ کیا کہیں گے؟ پہلے میں کالر سے اس بات پہ کامنٹ لے لوں کہ اب احساس زیادہ ہوتا ہے کہ جی شاید اتنا آسان نہیں رہا, اور زیادہ اس میں اب کنسیڈریشنز آ گئی ہیں, فلائٹ ملنا, ویزا لینا زیادہ مشکل ہو جائے گا. کیا یہ خوف آپ کو ستاتا ہے؟ بہت زیادہ. میں UAE جانا چاہتی ہوں, میں اپنی بہن کے پاس جانا چاہتی ہوں, لیکن میں یہی سوچتی ہوں پہلے تو 2 ویکس کے لیے انہیں کوارنٹائن کر دیں گے. یہ تو میرے لیے بہت زیادہ مطلب بہت فیئرفل یہ ایک سچویشن ہے, اور یہ بہت عجیب و غریب ہے. مطلب کووڈ نے دنیا کو ایک خوف میں ایسے عجیب و غریب سائیکولوجیکلی ہم بہت ڈاؤن ہو گئے ہیں. بالکل. ہمیں نہیں پتا ہم کسی سے کب مل سکیں گے, خدا نہ خاصہ کہیں کوئی مسئلہ ہو, کچھ ہو. جیسے پچھلے سال ہم پاپا کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی, اب چلی گئی تھی, مجھے کچھ نہیں تھا, لیکن عجیب و غریب خوف. یعنی پہلے ایٹ لیسٹ باہر جاتے ہوئے یہی انسان سوچتا تھا کہ کوئی ایمرجنسی ہوئی ہم فوراً آ جائیں گے, اب وہ فوراً والی بات نہیں رہ گئی ہے. اور جہاں تک یہ بات ہے نا کہ فاصلے ایکچولی جو ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے آپ کو انرجی ملتی ہے نا فزیکلی, وہ یہ زوم اور یہ ویڈیو کال ٹھیک ہے, یہ بس دل کو بہلانے کے لیے سہارا ہے. یعنی ہاں, دل کے بہلانے کو یہ خیال اچھا ہے والی بات ہے, لیکن ساتھ بیٹھ کے انرجی جو ہوتی ہے نا, رشتوں کی جو اسٹرینتھ ہوتی ہے, وہ بہت شکریہ. آئی تھنک یو نیلڈ اٹ, اور آپ کی تمام باتوں سے واقعی, اور مجھے زیادہ تر کالر یہ کہہ رہے ہیں کہ بڑا سینٹیمنٹل ٹاپک ہے, اور کہیں نہ کہیں وہ نوسٹالجک فیل کر رہے ہیں, افسردہ فیل کر رہے ہیں. میں آپ کے پاس آنا چاہوں گی, اکثر یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ بہن بھائیوں کا رشتہ بہت ہی اسٹرانگ کیوں نہ ہو, جب تک والدین حیات ہیں تو وہ ایک محور بنا رہتا ہے کہ لوگ چھٹیاں لے کر آتے بھی ہیں, ماں باپ کے ساتھ وقت گزارتے ہیں. لیکن اکثر یہ دیکھنے میں آیا, ہم سب اپنی فیملیز میں دیکھتے ہیں کہ نانا نانی کی وفات کے بعد وہ ریگولیرٹی نہیں رہ گئی. پھر یا تو کوئی بہت خوشی کا موقع ہے, کوئی شادی ہے, یا جیسے انہوں نے کہا کہ کوئی بہت ہی غمی کا موقع ہے, تو لوگ سب اکٹھا ہوتے ہیں. یہ کس طرح کوپ کیا جائے؟ بہن بھائی ایک دوسرے کے لیے کیوں نہیں آتے جاتے بھائی؟ بیس کیمپ جو پیرنٹس کا ہوتا ہے, اصل میں وہی ایک آپ کہتے ہیں نا جو گڑھ ہوتا ہے, ہمیشہ آپ آؤ وہیں پہ لاؤنج کرو, وہیں پہ ریسٹ کرو, چاہے آپ باہر ملک سے آ رہے ہو, چاہے آپ اسی شہر سے آ رہے ہو, اس کی امپورٹنس پیرنٹس کے جانے کے بعد کم ہو جاتی ہے. سو پھر اس کے بعد آپ کا کون سا ہیڈ آف دا فیملی بنے گا, ریپرزینٹ کرے گا, اور وہ اس ڈیسیجن کو یا اس ٹریڈیشن کو کیسے آگے چلائے گا, از ویری امپورٹنٹ. بیکاز اس ٹریڈیشن کو لوز کر دینا کہ
امپورٹینس آف ایچ ادر یا فیملی ممبرس کی بہت ضروری ہے اس کو پکڑ کے رکھنا. یعنی گھر کے بڑوں کے بعد پھر وہ کون وہ والی گدی سنبھالتا ہے, سب کو جوڑ کے ہیڈ آف فیملی ہو گیا. تو یہ بھی آئی تھنک سب کے اندر ہونا ضروری ہے. یا تو پھر جیسے میں آپ کو بریک میں بھی بتا رہی تھی, آفٹر اے سرٹن ایج دیر از نو برتھ آرڈر. سارے بھائی بہن پھر ایک ہی عمر, بڑا چھوٹا نہیں رہتا, بڑا چھوٹا نہیں رہتا, سب ایک برابر ہو جاتے, تو وہ ایج ڈفرنس. اچھا لیکن انا پھر بھی ریئل ہے بھائی, جو بچپن کی لڑائیاں ہوتی ہیں نا وہ زوم پہ بھی ریپلیکیٹ ہو جاتی ہیں. اور کئی دفعہ ناراضگیاں ایسی بھی ہوتی ہیں کہ جی فاصلہ تو آلریڈی تھا, لیکن جی 2 مہینے 4 سال ایک دوسرے سے بات نہیں کی. اس پہ ہم بات کریں گے, کالر سے بات کر لیتے ہیں کوئکلی. ہیلو السلام علیکم. السلام, میں سدرا راشد بول رہا ہوں, کیا حال چال ہے؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. راشد صاحب کیا کہیں گے؟ میں آپ کا پروگرام سنا تھا, بڑی اچھی گفتگو ہو رہی ہے. شکریہ. تو ہمارا چھوٹا بھائی ہے, وہ بچپن سے ہی ہماری فیملی میں بڑا الوف سا رہتا تھا اور زیادہ مکس اپ بھی نہیں ہوتا تھا. صحیح. تو ہم والدہ سے پوچھتے تھے کہ اس کی کیا, تو والدہ کہا کرتی تھی کہ یہ پتہ نہیں کیوں خشک سا ہے, یہ اس کا خون سفید ہو گیا. تو اچھا ابھی وہ ڈینگی وینگی آیا نا, تو ہم سمجھتے تھے کہ وائٹ سیلز ہیں, ریڈ ختم ہو گئے, تو وہ لگتا ہے کہ اب یہ کئی دہائیوں سے ہمارے اندر کہیں نہ کہیں موجود تھا یہ. اچھا اب وہ باہر چلا گیا ہے, تو دوسرے لوگ تو بندہ کو یاد آتے ہیں, وہ وہاں جا کے بھی نہیں چینج ہوا, بڑا الوف رہنا اور زیادہ ہم سے بات چیت بھی نہیں کرتا. اگر کوئی بہن بھائی اس سے کال کرتا ہے زیادہ 1 سے 2 دفعہ, جیسے ہماری پاکستانیوں کی عادت ہے کہ کیا حال چال ہے, تمہارا کام کیسا چل رہا ہے, جاب کیسی چل رہی ہے, وہ اس کو اس طرح لیتا ہے کہ پتہ نہیں کام کیا کیوں پوچھ رہے ہیں, یہ کوئی گفٹ وغیرہ تو نہیں منگوانا انہیں مجھ سے, کوئی جاسوسی تو نہیں کر رہے ہیں. نہیں آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا یہ درار بھی ہوتی ہے, اس پہ بھی بات کریں گے. راشد صاحب تھینک یو فار برنگنگ دس اپ. ایک چھوٹے سے بریک کی طرف بڑھتے ہیں, واپس آئیں گے کہ جہاں ٹاکسیسٹی ہوتی ہے, جہاں پہ آلریڈی فرکشن ہے ریلیشن شپ میں, دیکھا یہ گیا ہے کہ فاصلے اس کو مزید بڑھا دیتے ہیں. باتوں کو ہم درگزر نہیں کرتے. وہی بات ہماری انا, میں بڑا ہوں, مجھے پہلے فون کرو, مجھے کیوں نہیں بتایا, یہ سب چیزیں ایشوز کو اور زیادہ بڑھاوا دیتی ہے. اس پہ بات کرتے ہیں جی ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان. بات ہم کر رہے تھے کہ کوئی بھی سیریس اگر سچویشن ہو, اور خاص طور پہ جب آن لائن اگر مل رہے ہیں, بات کر رہے ہیں, کوئی خاندانی مسئلہ ہوا اور لڑائی ہو گئی, تو جو بہت دور دور ہوتے ہیں آلریڈی فاصلہ ہے, لیکن دلوں میں بھی فاصلہ آ جاتا ہے. واقعہ آپ سے یہ سوال پہلے کرنا چاہوں گی کہ کئی دفعہ ہوتا ہے نا, زوم پہ یا فون پہ لڑائی ہوئی, اس کے بعد پٹک پٹک دونوں طرف سے ڈانٹ کے اس کو فون رکھا, اور پھر جی مہینوں سالوں گزر گئے, ایک دوسرے سے بات نہیں کی. ایسے ایشوز کو کیسے ریزالو کیا جائے؟ اچھا سدرا, آئی تھنک ہر فیملی کا جو ایک کہہ لیں کہ جو سبلنگس کا کہہ لیں ریلیشن شپ ہوتا ہے نا, وہ ڈفرنٹ ہوتا ہے. جیسے میں نے اپنی فیملی میں بھی دیکھا ہے کہ ٹھیک ہے ہم بہن بھائی تھوڑے سے ذرا لاؤڈ بھی ہیں, ہم چیخ بھی لیں گے, لڑ بھی لیں گے, فون بھی بند کر لیں گے زوم کا, اور یہ چیزوں کا فائدہ ہوتا ہے کہ لڑائی میں اچھا چلے بات نہیں کرنی بند کرنی, بٹ ہم کبھی بھی آپس میں کمیونیکیشن بند نہیں کرتے, تو دوسرے دن دوبارہ فون کرتے ہیں. اسی طرح کچھ فیملیز میں اگر آپ دیکھیں تو بہت عرصے تک بھی وہ کہہ لیں کہ ایک کولڈ وار سی جو ہے وہ چلتی رہتی ہے. آئی تھنک ہاں جی, یہ وہاں پہ ایک بہت بڑا جو اینگل آتا ہے نا, وہ یہ آتا ہے کہ آپ کا بچپن سے وہ کون سا ماحول ہے, وہ کون سی انوائرمنٹ ہے, وہ کیا سراؤنڈنگ ہے, وہ کس طرح سے آپ کو لے کے چل رہے ہیں. جیسے میں کبھی دیکھ رہی ہوتی ہوں, میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ اکثر جوک بھی کر رہی ہوتی ہوں کہ یہ 3 بھائی ہیں, بہن نہیں ہے, تو یہ تینوں بیٹھ کے, اب دیکھیں ایک پریزنس ہوتی ہے نا, پریزنس کی بھی بڑی بات ہوتی ہے. جیسے ان کے کیس میں نے دیکھا یہ تینوں مل کے بیٹھ کے اگر میچ بھی دیکھ رہے ہیں نا, تو ان کا لیے وہ بانڈنگ ٹائم ہے. ہم بہن بھائیوں کے لیے یہ ہے کہ اگر ہم 4 اکٹھے ہیں تو اٹ ہیز ٹو بی لاؤڈ, کسی ایک کی کلاس ہو رہی ہوگی یا اس طرح چل رہا ہوگا. سو ایک چیز جو ہے, چاہے آپ ایک ہی سٹی میں ہیں, چاہے آپ مختلف کانٹیننٹس کے اندر ہیں, کمیونیکیشن کی جو بات ہے اس کو روکنا نہیں چاہیے. اچھا لیکن یہ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن یہ کمیونیکیشن جب تک دور دور ہوتے ہیں تب تک پھر بھی دل میں بہت پیار ہوتا ہے. ہمیرا اکثر ایسا ہوتا ہے کہ فیملی گیٹ ٹوگیدر اگر ہوئی ہے, سارے سبلنگز آ کے ملے ہیں, پہلے 5 دن تو بڑی خوشیاں منائی جا رہی ہیں, بڑے مسکراہٹیں, گفٹ ایکسچینج, ایوری تھنگ, ہم ساتھ ہیں, چل رہا ہے. لیکن چھٹے روز کسی بھی بات پہ پھڈا ہو سکتا ہے, باہر جانے پہ پھڈا ہو سکتا ہے, کھانا پکانے پہ پھڈا ہو سکتا ہے, گھر کی صفائی پہ پھڈا ہو سکتا ہے, یا کوئی واز ٹوٹ جائے گا جس کا آج تک پتہ نہیں چلے گا کہ کس نے توڑا ہے, اس پہ پھڈا ہو سکتا ہے. بالکل 100%. کوئی ہوتا ہے نا شروع میں بوتھ پارٹیز آر ایٹ دیئر بیسٹ بہیویئر. جب لڑکا لڑکی کی بھی شادی ہوتی ہے, سب اپنے بیسٹ بہیویئر پر ہوتے ہیں, وہ جسٹ ان کپل آف منتھس اینڈ ویکس آپ کو اپنی اصلیت سامنے باہر آ جاتی ہے. سو ایون وتھ سبلنگس کمنگ ٹوگیدر, ایوری بڈی از آن دیئر بیسٹ بہیویئر, ہائی پیشنس, یو نو, پازیٹیو ریگارڈ, مسکراہٹ, سب کچھ ہوتا ہے. بٹ پھر آپ کا جا کے وہ پارا کم ہونا شروع ہو جاتا ہے, ٹالرنس لیول کم ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور پھر ذرا فائر ورکس بھی شروع ہو جاتے ہیں. اور پھر اپنا ویٹ اراؤنڈ بھی نا, وہی جو آپ نے کہا کہ برتھ آرڈر چلو جب تک دور دور ہے ختم ہوا ہے, لیکن جب ایک چھت کے نیچے بیٹھے ہیں تو پھر
से ख्याल आता है मैं बड़ी हूँ, मैं छोटी हूँ, मैं इतनी दूर से आई हूँ, तो मेरी बात ज्यादा सुनी जाए, मैं इतने दूर से आया हूँ तो मुझे ज्यादा इंपॉर्टेंस मिले या मुझे ज्यादा लुक आफ्टर किया जाए। अच्छा, मैंने अभी हाल ही में जो पाकिस्तानी ड्रामा द न्यू वन आंगन में देखा था, वो उसमें एक कैरेक्टर नहीं दिखाते, मैं इसीलिए पाकिस्तान आता ही नहीं हूँ, इस तरह का भी एक सिबलिंग जरूर होता है जिससे हर वक्त बैठ के कंप्लेन करना होता है कि आप लोग तो सारे कमीन, आपको पता ही नहीं है रहना क्या होता है, हम तो सिविलाइज दुनिया के बात। ये भी होता है कि हमारे यहाँ तो ऐसा होता है, बात कर रहे थे, यू नो, बिल्कुल कनाडा में तो यूं होता है या दुबई में तो यूं होता है, आपके साथ ही होता है, यूके में तो ऐसा होता है, लंदन में तो इतनी आसानी है। इनफैक्ट मैंने बहुत दफा ऐसा खुद कहा है, व्हेन आई वाज इन यूरोप, आप लोग क्या सोते हैं, आपका टाइमिंग आउट है, आप लोग को खाने पीने का, यहाँ पे हम लोग 6 बजे डिनर कर लेते हैं। हाँ, हम तो देखिए 7 बजे खाना खा लेते हैं, बिल्कुल सही। अच्छा, लेकिन उसका ऑपोजिट भी होता है। मैं आपसे बात करूंगी, एक कॉलर से बात कर लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। देखें, ये जो होता है जब मुवाजना शुरू हो जाए, जब औलादें और बीवियां आ जाती हैं ना, तो ये मुवाजना शुरू करती हैं कि हमारे यहाँ यूँ होता है, भाई अब तुम उस घर को छोड़ आई हो, अब ये तुम्हारा घर है, अब यहाँ पर बताओ ना कि यहाँ तुमने क्या करना है, यहाँ के रंग में रंगना है ना, एक आदमी बदल सकता है, इतने सारे नहीं बदल सकते। अच्छा, लेकिन एक और बात भी है सर, एकदम आपकी बात से मेरे जहन में आई कि बहन भाई अगर दूर दूर रह रहे हैं, बहन अब अगर आ रही है जून जुलाई की छुट्टियों में माशाल्लाह अपने 5 बच्चों समेत 2 महीने रहने के लिए, तो जो भाई है वो तो बड़ा खुश है, लेकिन भाई की जो बीवी है ना वो बड़ी उदास है, आप इस पे क्या कहेंगे? यही बात है ना कि जब आप मुवाजना करते कि यूँ होता है, वो तुम सारी रीत रिवाज भूल गए जो बचपन से बड़े हुए हो। हाँ। अब तुम्हें लंदन और कनाडा और इस्लामाबाद और पाकिस्तान याद आ रहा है। बहुत शुक्रिया आपके कॉल करने का। फाकिया जी, आप क्या कहेंगी कि वो बहन भाइयों के प्यार तक तो ठीक है, जो उनके साथ बेटर हाफ होता है, जो बिटर हाफ बन जाता है, उसके लिए क्या कहेंगी आप? ये बड़ी अच्छी इन्होंने और बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है, क्योंकि बहन भाइयों के जो प्यार की डायनामिक्स है ना वो डिफरेंट है, वो लड़ेंगे, सारा कुछ करेंगे, लेकिन दोबारा वहीं से शुरू करेंगे जहाँ पे छोड़। बिल्कुल, ब्यूटी ऑफ अ गुड फ्रेंड और अ सिबलिंग एज वेल। अब जब बीच में दूसरे लोग आ जाते हैं तो डायनामिक्स बदलती है, और ये पॉइंट मैं डिस्कस भी करना चाह रही थी सिद्रा। आई थिंक जो स्पाउस होता है ना, अब आप किस तरह से उनको फैमिली में एंटर करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं, कितने ओपनली, उनसे बड़ा फर्क पड़ता है। अब जैसे मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देती हूँ, जो अब बहन भाइयों की अपनी एक डायनामिक से अलग है, लेकिन फिर आगे उनके बच्चे भी हैं, तो जैसे मेरे बच्चे हैं, उनका अपनी खाला के साथ क्या रिलेशनशिप है या अपने ताई के साथ क्या रिलेशनशिप है, इन रिलेशनशिप थोड़ा सा माँ बाप को सेंसिबल होना चाहिए। अच्छा, लेकिन बिल्कुल सही कह रही है फाकिया जी, लेकिन कुछ आम जो कंपैरिजन है ना वो कर लेते हैं। अच्छा जी, जब बहन भाई दूर रहते हैं ना, तो ऑब्वियसली यहाँ जो पाकिस्तान वाला घर है वो तो माँ बाप का घर है, यहाँ पे आके सब शेयर होते हैं, यहाँ पे सब वेकेशन मोड पे आए हुए होते हैं, और यहाँ वाले भी बहुत खातिर मदारत कर रहे होते हैं, आपके लिए पकवान बन रहे हैं, कोरमे बन रहे हैं, शामी कबाब स्पेशली बनाए जा रहे हैं। जब आप पहुंचते हैं यही एक्सपेक्टेशन लेके 1 महीने की छुट्टी लंदन में गुजारने के लिए, आपको वो ट्रीटमेंट नहीं मिलता, दानिश क्या कहेंगे? तब आप परेशान होते हैं कि यार मैं तो आपके लिए छुट्टियां लेके बैठा था, आप मुझे कहते हैं जब संडे आएगा तो घूमने जाएंगे। 5 जब आप जाते हैं तो दूसरा आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि भाई आप यू ऑल्सो बिकम द होस्ट योरसेल्फ। हाँ, और फिर ताना ये मिलता है कि जी पाकिस्तान में यू हैव द हेल्प, यहाँ पे वी हेल्प आवरसेल्व्स। हाँ, पहले बता दो क्या खाने, कितनी रोटियां खानी, मैं उतनी रोटियां बनाऊंगी। हाँ हुमैरा, बिल्कुल बिल्कुल, यू राइट। लेकिन मेरी समाव थोड़ा सा ना दिमाग फंस गया ऑन व्हाट फाकिया वाज आल्सो सेइंग अबाउट सिबलिंग्स एंड इंटरफेरेंस। यूजुअली ये होता है इन अ लॉट ऑफ सिबलिंग्स साइड बाजी हो जाती है, 3 एक की तरफ, 2 एक की तरफ, 1 एक की तरफ, और उसके अंदर भी सिचुएशन बहुत खराब होती है। सो नाउ एज यू ग्रो अप, पूरा PSL बन जाता है ना, फिर तो पूरा PSL बन जाता है, फिर देखना होता है कि ट्रॉफी कौन लेके जाएगा, कराची किंग्स या लाहौर कलंदर्स। आप अपने आप को बाहर ही रखो। अच्छा, एक और कॉलर हमारे साथ हैं, क्विकली उनकी भी बात सुन लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, ताज मोहम्मद बात कर रहा हूँ स्वाद से। क्या कहेंगे सर? आपने बहुत बेहतरीन टॉपिक रखा हुआ है और माशाल्लाह खुदा करे कि चलते रहे, लेकिन मेरा क्वेश्चन है जरा उस पर भी गौर करें। जी बताइए। क्या हमारी बहन जो हमारी बेटियां हैं जो शादी हो जाए तो अपनी बहन भाइयों को तो ख्याल से रखना याद आती है, कभी इसको अपने शौहर की भाई बहन समझे, ये चीज इज्जत देती है जितना अपनी बहन भाइयों को इज्जत देता है, क्या दूसरी दिन भाग जाती है और शौहर को जो अलहदा करती है,
फिर उसके बाप और उसकी माँ बिल्कुल सही कह रहे हैं। बहुत शुक्रिया ये पॉइंट रेज करने का। इस पे हमने सरसरी बात तो की, यकीनन कि बहन भाई तो आपस में मिल बैठ जाते हैं, लेकिन जो उनके स्पाउसेस होते हैं उनका रवैया भी बड़ा मैटर करता है। और शायद अगर वो उनसे ज्यादा घुले मिले ना हो, फासला हो, दूसरे शहर या दूसरे मुल्क में रहते हो, तो वो क्लोजनेस अपने स्पाउस से एक्सपेक्ट करना ये भी शायद थोड़ी ज्यादती की बात है। फाकिया जी बहुत शुक्रिया, दानिश एंड हुमैरा, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी फॉर दिस वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक। इंशाल्लाह ताला आप लोगों से सबसे कल दोबारा मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखें।